चंद दिन कबल मिर्जा पर कातिलाना हमले का जो मामला सामने आया, उस पर एक FIR काटी गई और इसमें जो कहानी लिखी गई, इसमें जो भी मामलात हैं, जो भी पीछे मुतहर्रिकात हैं, जितनी भी बातें हैं, वो सब तहकीक तलब हैं। इस ज़मन में मेरी आला अदलिया और कानून नाफिज करने वाले आला अफसरान, मुतल्लिका RPO और DPO से गुजारिश है कि वो इस मामले की तहकीक करें और इसकी जड़ तक जाएं, और जो जो अफराद इसके पीछे हैं, जो जो मुतहर्रिकात इसके पीछे हैं, उनको नॉमिनेट किया जाए, उनको सामने लाया जाए, ताकि अवाम ये जान सके कि ये हरकत किसने की और क्यों की गई और किन की वजह से ये की गई। ये सब बातें हर मुसलमान का जानने का पूरा हक है। और फेयर इन्वेस्टिगेशन और फेयर ट्रायल को यकीनी बनाने के लिए आला अफसरान से इस मामले की तहकीक करवाई जाए, ताकि इस साजिश के पीछे जो जो चेहरे हैं वो बेनकाब हो सके। चूंकि ये मुकदमा इंतहाई संगीन नौइयत की दफात पर मुश्तमिल है, मुकदमे में मज़कूर शख्सियात आलमी शोहरत याफ्ता और आलम इस्लाम की नामवर शख्सियात हैं, तो मैं इस्तिदा करूंगा कि इस हुस्सास नौइयत के मुकदमे की फेयर इन्वेस्टिगेशन के लिए JIT को तश्कील दिया जाए। मुझे अपने मुल्क की अदलिया और पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों पर पूरा यकीन है कि वो इस मामले की तहकीक करेंगे और इसकी जड़ तक पहुंचेंगे और जो भी इसमें छुपे हुए चेहरे हैं उनको बेनकाब करेंगे। क्योंकि मैं पाकिस्तान का एक शहरी होने के साथ साथ आलम इस्लाम का एक मुफ्ती भी हूं, और मेरे साथ साथ दीगर मुफ्तियान किराम को भी नॉमिनेट किया गया है, और इस नॉमिनेट करने के साथ हमारे जज्बात को, हमारे एहसासात को सख्त मजरूह किया गया है। अगरचे अल्लाह तबारक व तआला के दस्ते कुदरत में इज्जत भी है, जिल्लत भी है, और हमें इसी पर यकीन है, लेकिन चूंकि ये एक ज़्यादती है और हम पाकिस्तान के इदारों से यही इस्तिदा करेंगे कि वो इसकी तह तक पहुँचें और इसकी इन्वेस्टिगेशन इस अंदाज से करें कि तमाम के तमाम मामलात वो बिल्कुल वाशगाफ होकर लोगों के सामने आ जाएं और उसमें किसी किस्म की तिश्नगी ना रहे। अब नाजरीन कुछ माजी की तरफ नज़र करें, मिर्जा साहब के माजी की तरफ भी नजर करें और हमारे माजी की तरफ भी नजर करें। चंद माह कबल मिर्जा का एक स्टूडेंट एक मस्जिद में गया और वहां जाकर इमाम साहब की बगैर इजाजत के उसकी वीडियो बनाई और इसके ऊपर बड़ा एक बखेड़ा हुआ और बड़े मामलात हुए। उसके ऊपर हमने एक अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो रिकॉर्ड करवाई है जिसका थंबनेल भी आपके सामने शो हो रहा है, पाकिस्तान का डॉन नंबर 1। और ये नाम इसलिए दिया गया है कि इसमें मिर्जा साहब ने अपना पाकिस्तानी होना कम और डॉन होना ज्यादा जाहिर किया है। तो इनको चाहिए था कि वो उसको रोकते और उसको कहते कि बेटा ये तुम्हें इजाजत नहीं थी, ये तुमने इनलीगल काम किया, ये दुरुस्त नहीं है। ये कहने की बजाय मिर्जा ने उसको उभारा। इसलिए डटे रहे और मैं उस बच्चे को इस वीडियो की वसातत से मुबारकबाद पेश करता हूं। उसने मेरा स्टूडेंट होने का हक अदा किया है, अब भी वो डटा रहे। और अगर कोई ज्यादा मसला हो हमें बताएं, आप सिर्फ अकेडमी में राब्ता करके उस मस्जिद का नाम बताएं, इंशाअल्लाह ताला जिस रियासती इदारे से कहेंगे ना उनका हेड वहां पे फोन करेगा, एक दिन में इनकी पेशी करवाएंगे। और तुम लोग जाके पंगे करोगे, तुम देखो तुम्हारी शानें क्या हैं, तुम्हारे पीछे बड़े बड़े अफसरान आएंगे कि हजरत साहब माशाल्लाह आप जो हैं वो मिर्जा साहब के स्टूडेंट हैं, अल्लाह अकबर हजरत, हम आपको चूम के आंखों से लगाएंगे, आप थोड़ा पीछे हो जाएं, इनसे हम दो दो हाथ करते हैं। तो इस तरह का जो है इन्होंने सिनेरियो बयान किया। और ऐसे जो है ना वो हाथ जिस तरह बंदा मुंह पर फेर के कहता है ना कि देख लेंगे जी इनके साथ हमने करना क्या है। राब्ता करें, जिसको कोई मसला है वो मुझे बताए, आप देखें इनके साथ हम करते क्या है। किसी एजेंसी को इन्वॉल्व करना पड़ा, किसी रियासती इदारे को इन्वॉल्व करना पड़ा, लोग इनको ढूंढते फिरेंगे अल्लाह के फजल से। तो मिर्जा साहब ये कानून की बातें चल रही थी या दहशतगर्दी की बातें चल रही थी? तो मिर्जा साहब ने इसमें एक जुमला बोला कि सबसे पहले हम कानूनी चारा जो इख्तियार करेंगे, उसके बाद हम अपनी एक्टिविटी कोई परफॉर्म करवाएंगे। यानी अगर कानूनी चारा जो से काम ना बना, कानून से हमें कोई भी फायदा ना हासिल हुआ, फिर हम कोई अपनी एक्टिविटी परफॉर्म करवाएंगे। फिर बाद में चीखते हैं कि जी हमने किया क्या था, तुम लोग ये हरकतें कर रहे हो ना, तो देखो फिर तुम लोगों के साथ होती क्या है। हम पहले कानूनी रास्ता इख्तियार करेंगे, उसके बाद हम कोई एक्टिविटी परफॉर्म करवाएंगे। मिर्जा ये कौन सी एक्टिविटी है, ये कौन सा काम है कि जो तुम कानून को बालाए ताक डालते हुए, तमाम आइनों को पसे पुश डालते हुए वो तुम अमल में लाओगे? जरा ये भी तो लोगों को बताओ। और इनकी जमानतें कराते फिरेंगे और ढूंढते, पहले तो जमानत तक तो बात ही जानी, पहले तो ये सारे बनेंगे मिसिंग पर्सन। इस तरह के लोग जो है ना वो मिसिंग पर्सन बनते हैं। मिसिंग पर्सन से मुराद ये है कि कत्ल तो बड़ी कम चीज है,
قتل کے بعد تمہاری لاش بھی کسی کو نہیں ملے گی، یہ ہوتا ہے مسنگ پرسن۔ اور میں کہتا ہوں مرزا تم یہ ثابت کرو کہ قانون میں کون سا ایسا آئین ہے کہ جس کے تحت بندہ مسنگ پرسن ہو جاتا ہے اور وارثین کو اور متعلقین کو اس کی لاش بھی نہیں ملتی جو تم دھمکی دے رہے ہو۔ اب یہ تمہارے آئین کے مطابق معاملات ہیں یا آئین سے ہٹ کر؟ تو یہاں سے بالکل باتیں واضح ہو جاتی ہیں۔ تو یہ قاتلانہ حملہ کرنا کروانا، یہ سب متحرکات، یہ سب کے سب غیر قانونی ہیں، غیر شرعی ہیں، نہ ان کی کوئی حمایت کرتا ہے، نہ ان کے حوالے سے کوئی بات کرتا ہے۔ اس پر دلیل ایک تو یہ ہماری ویڈیو ہے، دوسری دلیل کہ جو سب سے حساس موضوع ہے، جو سب سے نازک موضوع ہے اور جو جذبات کو ابھارنے والا موضوع ہے، اور وہ موضوع کیا ہے؟ ناموس رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ وہ موضوع ہے کہ جس پر کسی بھی مسلمان کو جذباتی کیا جا سکتا ہے، اس کو کسی بھی کام کے لیے برانگیختہ کیا جا سکتا ہے۔ اتنا حساس موضوع کہ جب اس مرزا نے حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لفظ چھوکرا استعمال کیا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، وہ کہتے تھے یہ کل کا چھوکرا آگے میں بتائے گا، تو اس پر علماء نے گرفت کی کہ یہ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ جی اوہو یہ تو وہ کہتے ہوتے تھے، کافر کہتے تھے۔ وہ کہتے ہیں اس نے نبی کے لیے چھوکرا لفظ بول دیا، میں نے نہیں بولا، وہ بولتے تھے، وہ تو اس سے آگے بولتے تھے۔ تو جب اس سے یہ مطالبہ کیا گیا تو کافر اگر کہتے تھے یا تو قرآن میں آیا یا حدیث میں آیا تو تم پیش کرو وہ آیت وہ حدیث۔ تو جب اس سے کچھ بھی نہ بن پڑا تو اس نے پینترا بدلا، بجائے رجوع کرنے کے اس نے یہ کہہ دیا کہ یہ تو بڑا اچھا لفظ ہے۔ ایک میرا کلپ کاٹا جی چھوکرے کا لفظ استعمال کیا، یہ کوئی نیگیٹو ورڈ ہے؟ ہمارے سب کانٹیننٹ کے معاشرے کے اندر آپ پوچھ کے دیکھ لیں، جو چھوٹی عمر کا جو ینگ بوائے ہے اس کو چھوکرا کہا جاتا ہے، یہ کوئی نیگیٹو ورڈ نہیں ہے۔ یہ تو کوئی نیگیٹو ورڈ نہیں، میں اس کو بڑا اچھا سمجھتا ہوں۔ اس کا تو مطلب ہوتا ہے ینگ بوائے، اور اس کو میں قابل فخر سمجھتا ہوں۔ یہاں تک کہ اس طرح کے بیانات دے کر اس نے اپنے اوپر مور نحوست قائم کر لی کہ یہ جو لفظ ہے یہ کافروں نے تو کیا ہے یا نہیں کیا، میں حضور کے لیے اس کو قابل فخر سمجھتا ہوں، میں حضور کے لیے اس کو استعمال کرنا اس کو کوئی نیگیٹو نہیں سمجھتا۔ معاذ اللہ، گویا کہ یہ کہتا ہے کہ حضور کو چھوکرا کہنا بالکل جائز ہے، جو کہ ناموس رسالت کا مسئلہ بن رہا ہے۔ اتنا حساس مسئلے کے اوپر الحمدللہ جو میں نے ایک فتویٰ تحریر کیا، اس کو فتویٰ اس لیے کہا جا رہا ہے چونکہ ایک میں ایز اے مفتی ہوں تو اس لیے اس کو فتوے کے نام سے جو ہے وہ نومینیٹ کیا جا رہا ہے۔ در حقیقت یہ ایک دعویٰ ہے اور ہماری استدعا ہے اعلیٰ عدلیہ سے اور پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں سے کہ اس بندے نے یہ جرم کیا ہے، یہ اس بات کا ارتکاب کیا ہے، یہ دلائل ہیں جن کو پیش کرنے کے ہم لوگ پابند ہیں۔ اور اس کے اوپر تمام دلائل دینے کے بعد، حالانکہ اس بات میں یہاں پر کہہ سکتا تھا کہ یہ بندہ کافر ہو گیا، یہ بندہ مرتد ہو گیا، یہ بندہ واجب القتل ہے، کوئی بھی مسلمان اٹھے جنت کمانے کے لیے اس کو قتل کر دے، یہ کرے وہ کرے، اس طرح کی باتیں کی جا سکتی تھی۔ لیکن الحمدللہ میرا فتویٰ جو ہے وہ جو استدعا ہے اس کے پہلے صفحے سے لے کر آخری صفحے تک پڑھا جائے تو اس میں کوئی اس طرح کی چیز نہیں، بلکہ ایک جزئیے کو نومینیٹ کیا گیا ہے کہ جو قتل کرنا ہے یہ حاکم وقت کے اوپر لازم ہے، حاکم اسلام پر لازم ہے کہ وہ مجرم کو سزا دے، اس کو تختہ دار پر لٹکائے یا جو بھی اس کے لائق سزا بنتی ہے، یہ حاکم پر لازم ہے، عوام کے ہاتھ میں سزا دینا نہیں ہے۔ اور اس بات کو مزید ہم نے پختہ کرنے کے لیے آخر میں ہم نے اپنی مہر جس بات پر لگائی ہے وہ یہ ہے کہ ہم FIA اور متعلقہ اداروں سے اپیل کرتے ہیں، یہ آپ کے سامنے سکرین پہ بھی شو ہو رہا ہے، تو اس کے اندر ہم نے یہ کہا ہے کہ مرزا نے چونکہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لفظ چھوکرا بول کر حضور سرور کونین کی ناموس پر حملہ کیا ہے، اور ناموس پر جو حملہ کرتا ہے اس کے لیے پاکستان کا قانون ہے 295C، تو ہم نے کہا اس کو وہ لاگو کیا جائے اس کے اوپر، اور اس کے اس سزا کے اندر تمام کے تمام بیانات کے اوپر پابندی لگائی جائے، اور یہ سب کا سب آئین کے مطابق ہے۔ الحمدللہ ہم اس سے علمی مقابلہ کر رہے ہیں، علمی جہاد کر رہے ہیں، ہم ڈیبیٹ کریں گے، ہم مباحثہ کریں گے، ہم بات کریں گے، علمی دلائل دیں گے۔ تو مرزا تم پر بھی لازم ہے کہ تم علمی دلائل دو۔ یہ کون سی بات ہوئی کہ جی اگر ہم پہلے قانونی چارہ جو اختیار کریں گے، اگر قانون سے ہمیں کچھ نہ ملا تو ہم پھر اپنی ایکٹیویٹی پرفارم کروائیں گے؟ یہ تم کس ایکٹیویٹی کی طرف اشارہ کر رہے ہو؟ یہ تم پر لازم ہے کہ تم عوام کے سامنے اپنی اس ایکٹیویٹی کو بالکل شو کرو کہ یہ کون سی ایکٹیویٹی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔